मैं मलिक राज हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है तरीक़त के हवाले से। हमारे यहाँ अगर हम अपने गिरदोनवा पे नज़र दौड़ाएं तो आज का ये जो दौर है वो बेसिकली महदियत का दौर है, और इस महदियत इतनी ज़्यादा हमारे अंदर गढ़ चुकी है, हमारे अंदर जज़ब हो चुकी है, हमारे जो है ना वो मामलाती ज़िंदगी के अंदर, हमारे जो है ना एटीट्यूड के अंदर इतनी ज़्यादा आ चुकी है कि इसके से बाहर हम निकल ही नहीं सकते। ठीक है, तो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो है ना वो लोग जो राहज़न किस्म के लोग हैं वो इसके अंदर दाखिल हो चुके हैं। मैं तरीक़त की बात कर रहा हूँ। तरीक़त के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों ने इधर एंट्री डाल दी है और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। उसमें जो है पहला जो तबका है जिसका दीन से दूर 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 तक कोई तल्लुक़ ही नहीं है, वो जो है ना अजीब व गरीब किस्म का उनका जो है ना उठना बैठना है, अजीब व गरीब किस्म की उनकी चाल ढाल होती है, अजीब व गरीब किस्म का उनका अंदाज़ होता है। ना उनका लिबास शरीयत के मुताबिक, ना उनकी गुफ्तगू शरीयत के मुताबिक, ना उनको कुछ कुरान का पता, ना कुछ उनको कुरान वाले का पता, ना कुछ उनको दीन का पता, ना कुछ उनको नमाज का पता, ना कुछ उनको जो है ना बज़ाहिर जितने भी आमाल हैं जो ज़ाहिरी तौर पर नज़र आने वाले होते हैं उनसे भी उनका कोई दूर दूर तक तल्लुक़ नहीं होता। ये दरअसल में लोग इनको जेली पीर कहते हैं। मेरे नज़दीक तो ये जेली पीर नहीं है, ये तो उससे भी गया गुजरा तबका होता है। ठीक है, ये ज़िंदी किस्म के लोग हैं, ये बेदीन लोग होते हैं, इनको दीन के साथ दूर दूर तक कोई तल्लुक़ नहीं है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे पढ़े लिखे लोग भी और बहुत ज़्यादा अक्ल व शऊर रखने वाले लोग भी इनके नरगे में आ जाते हैं और इनसे वो सारी चीज़ें जो है ना वो कर रहे होते हैं अजीब व गरीब किस्म की, जो उनको नहीं करनी चाहिए। पढ़े लिखे लोगों को और पढ़े लिखे मुआशरे को, अनपढ़ बंदे भी बाज़ इतने ज़्यादा सेंसिबल होते हैं और बहुत ज़्यादा अक्ल शऊर रखने वाले होते हैं कि वो इनके नज़दीक भी नहीं फटकते, लेकिन बहुत सारे जो लोग हैं वो इनके नरगे में आ जाते हैं। और ये जो हैं मतलब मैंने पहले बता चुका हूँ कि इनका दीन के साथ और दीन के साथ तो स्पेशली दूर दूर से कोई तल्लुक़ ही नहीं होता। इनको कुछ इल्म नहीं है, ना कुरान का, ना हदीस का, ना कोई इनका लिबास जो है ना शरीयत के मुताबिक, ना कोई गुफ्तगू शरीयत के मुताबिक। मतलब अजीब व गरीब किस्म के गंदे गंदे बाल बढ़ा लेना, नाखून बड़े बड़े कर लेना और जो है ना गंदे कपड़े पहन लेना और अजीब व गरीब किस्म की हरकत करना शुरू कर देना, ये इनका दीन के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। इसके बाद फिर दूसरा नंबर आता है जिसको अमूमन जेली पीर का कहा जाता है। ये बज़ाहिर आपको शरीयत के लिबास के अंदर नज़र आते हैं, जुब्बे कुब्बे पहने होते हैं और जो है ना बज़ाहिर हाथ में तस्बीह भी होती है, नमाज और दूसरी चीज़ें भी साथ साथ में चल रही होती हैं, लेकिन होते ये क्या हैं, होते ये राहबर नहीं होते, ये राहज़न होते हैं। ये जो है ना शरीयत और इस तरह का लिबादा ओढ़ के अच्छे अच्छे लिबास पहन के और हमारी बाज़ औक़ात जो है ना हमारी बड़ी बड़ी जो है ना महफ़िल के अंदर ये जो है ना बरा जमान होते हैं और ये हकीकत में राज़ान होते हैं, हकीकत में ये नफ्स परस्त होते हैं, हकीकत में ये दुनिया परस्त होते हैं। इनको दुनिया की इनके अंदर हवस होती है और बहुत सारे लोगों की जो है ना इज़्ज़तें इनके हाथों पामाल होती हैं, बहुत सारे लोगों की माल इनके हाथों से पामाल होता है। और सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि बहुत सारे लोगों का जो है ना वो दीन से दूरी इन्हीं की वजह से आ जाती है। वो लोग जो है ना दीन से दूर हो जाते हैं क्योंकि वो इनके हत्थे चढ़ जाते हैं। जो इनके हत्थे चढ़ जाता है तो वो फिर जो है ना वो न दुनिया का रहता है न दीन का रहता है। तीसरा तबका ये कि ये लोग बज़ाहिर नेक नीयत होते हैं, बज़ाहिर साफ़ सुथरे भी होते हैं, नीयत के भी साफ़ होते हैं, दिल के भी साफ़ होते हैं और शरीयत के पाबंद भी होते हैं। बज़ाहिर इनका उठना बैठना भी अच्छा होता है, लेकिन ये भी हकीकत से नाआशना होते हैं क्योंकि इनका हाथ किसी मर्द कलंदर के हाथ में नहीं होता। इनकी जो डोर है वो किसी मर्द कलंदर के हाथ में नहीं होती। तो जब डोर जो है ना मर्द कलंदर के हाथ में नहीं होती तो वो फिर डामाडोल ही होते हैं। जड़ियाँ गुडियाँ साइयाँ उड़ाइयाँ ओ दूर बहुत उड़ियाँ, मतलब ये एक शायर का मैं गलत अल्फाज शायद बोल गया हूँ, लेकिन जो चीज़ें जो डोर किसी की मर्द कलंदर के हाथ में होती है जिसकी, तो वो उसके कंट्रोल में होता है और वो जो है ना ज़्यादा ऊंची उड़ान उड़ता है। लेकिन जिसकी डोर ही किसी के हाथ में नहीं होती तो वो फिर ऊंची उड़ान नहीं पकड़ सकता।
تو یہ جو تیسرا طبقہ ہوتا ہے یہ بھی حقیقت سے ناآشنا ہوتا ہے، بظاہر تو یہ کوشش کرتے ہیں، اور یہ زیادہ نقصان دہ نہیں ہوتے معاشرے کے لیے، یہ نقصان نہیں پہنچاتے. میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ لوگ نیت کے اور دل کے صاف ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ یہ ان کا جو ہے نا کسی مرد کلندر کے ہاتھ ہے، یہ چڑھے نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا ویسے بھی علامہ صاحب بھی فرماتے ہیں کہ یہ امت خرافات میں کھو گئی. مطلب یہ ہے کہ آپ بجھی عشق کی آگ اندھیرا ہے. اب یہ ایسی بات ہے کہ ان کے اندر عشق کی آگ جو ہے نا وہ بجھ چکی ہوتی ہے، وہ حقیقی عشق کی آگ سے ناآشنا ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی، میں نے پہلے بتایا کہ ان کی ڈور کسی جو ہے نا مرد کلندر کے ہاتھ میں ڈور ہوتی ہی نہیں ہے. ویسے بھی حق بہو سرکار بھی اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں کہ بظاہر اگر کوئی بندہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ فضاؤں کے اندر اڑ بھی رہا ہے، اور وہ جو ہے نا بہت سارے اس کے جو ہے نا آپ کو کرامات دکھا رہے ہیں، لیکن وہ اگر حقیقت شریعت محمدی کا خلاف بات کر رہے ہیں، اگر وہ اس کے اندر حقیقت نہیں ہے تو پھر وہ رازن ہے، وہ آپ کا رابر نہیں ہو سکتا. تو حقیقی رابر جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے. حقیقی رابر تلاش کرنا ایسا ہے کہ وہ صرف اور صرف جو حقیقی لوگ ہوتے ہیں، یہ جو چوتھا طبقہ ہوتا ہے، یہ حقیقت تک پہنچے ہوتے ہیں. اور حقیقت یہی ہوتا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے محبوب کے غلام ہوتے ہیں. وہ اللہ اور اس کے محبوب کی جو ہے نا وہ غلامی میں ساری زندگی بسر کرتے ہیں. ان کا اوڑھنا بچھونا، ان کا سارا کچھ اللہ اور اس کا محبوب کے لیے ہوتا ہے، اور یہ لوگ سب کچھ اللہ اور اس کے محبوب کے لیے وار دیتے ہیں. ان کی ساری زندگیاں اخلاق کے اندر، محبت کے اندر، رواداری کے اندر گزرتی ہیں. یہ امت کے لیے کڑتے ہیں، یہ امت کو راہ راست پہ لانے کے لیے جو کچھ ان سے قربانی ہو سکتی ہیں دیتے ہیں. ساری زندگیاں ان کی قربانیوں سے بھری پڑی ہوتی ہیں. یہ دنیا تو یہ اکٹھی کر ہی نہیں سکتے، دنیا کا تو انہیں جو ہے نا وہ ذرا برابر بھی چاہ ہی نہیں ہوتا. ان کی چاہت اللہ پاک دنیا کی چاہت ان کے دل سے نکال دیتا ہے، اپنی چاہت اور اپنے محبوب کی چاہت ان کے دل کے اندر ڈال دیتا ہے. اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو حقیقت میں جو ہے نا اللہ کے دین کے وارث ہیں، حضور نبی کریم علیہ السلام کے حقیقی عاشق لوگ ہیں. ان کی ساری زندگیاں جو ہے نا اخلاق اور اخلاص اور محبت کے اندر اور رواداری کے اندر گزرتی ہیں. یہ لوگوں کو اپنے گرد جمع کر لیتے ہیں، اور یہ ہر جو ہے نا وہ مطلب ہر زمانے میں یہ ہوتے ہیں، ہر زمانے کے اندر یہ ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آج کے دور میں نہیں ہوں گے، آج کے دور میں بھی حقیقی طور پر ایسے لوگ موجود ہیں، کیونکہ ان سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام لے رہا ہوتا ہے، ان سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کو پروموٹ کروا رہا ہوتا ہے. یہ حضور نبی کریم علیہ السلام کے سچے اور حقیقی غلام ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو ایسے لوگ ملیں جو حقیقت میں حضور کے عشق کے اندر گرفتار ہوں، اللہ کے عشق کے اندر گرفتار ہوں، ان کی گفتگو اللہ سے شروع ہوتی ہے تو اللہ کے محبوب پہ ختم ہوتی ہے، اور اللہ کے محبوب سے شروع ہوتی ہے تو اللہ پہ آ کے ختم ہوتی ہے. قرآن سے شروع ہوتی ہے تو حدیث پہ ختم ہوتی ہے، اور حدیث سے شروع ہوتی ہے تو قرآن پاک پہ آ کے ختم ہوتی ہے. یہ ساری جو ہے نا ان کی صحیح اور ان کی کوشش صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کا دین کا جو غلبہ ہے وہ پوری دنیا کے اندر آ جائے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام امت کے اندر آ جائے. تو یہ حقیقی لوگ ہیں. اگر آپ کا ان کے ساتھ واسطہ پڑ جائے تو ان کا ساتھ دیجیے، اور تاکہ آپ اور ہم سارے لوگ اللہ کو پالیں، اللہ کے محبوب کو پالیں. کیونکہ مقصد جو ہے زندگی کا، اس دنیا میں آنے کا مقصد صرف اللہ کی محبت اور خوشنودی کو حاصل کرنا ہے، اللہ کے محبوب کے در کے اوپر پہنچ جانا حقیقت میں جو ہے نا وہ اس دنیا کا میں آنے کا ہمارا مقصد ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے اس مقصد میں کامیاب کرے. مہربانی.